अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। पॉलिटिकल तज्ज़िये और तबसरे लेकर और ये पूरा पलंदा लेकर आपकी खिदमत में जनाब अली हाजिर हो गई हूँ। आज का जो रन डाउन है उसमें तकरीबन 6 पॉइंट्स हैं जो मैंने आपके साथ शेयर करने हैं। सबसे पहला पॉइंट मैंने आपके साथ शेयर करना है कि इमरान खान साहब को एक बहुत ही खतरनाक किस्म की बीमारी लाहक हो गई है। सबूतों के साथ मैं आज आपके साथ वो शेयर करूंगी और उसके पीछे की जो कहानी है, उसको छुपाने की जो कहानी है, वो भी आपके सामने रखूंगी। साथ ही मैं आपको बताऊंगी कि खान साहब ने फिर से एक मर्तबा लंबा सा यू टर्न लिया है और उस यू टर्न में उन्होंने जो आज तक एस्टैब्लिशमेंट के साथ किया है उसका सारा मलबा उन्होंने पीडीएम जमातों पर डाला है। वो वीडियो सबूत के साथ मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तीसरे नंबर पे मैंने आपके साथ खबर शेयर करनी है कि अली अमीन गंडापुर जो हैं वो गिरफ्तार हुए हैं, लेकिन उसके पीछे असल रीजन क्या थी और उन्होंने वहां पर क्या क्या हरकत की जिसके ऊपर लोग जो हैं वो हैरान होते रहे, और जो अंदर की बात है वो आपको बताऊंगी। और अगले पॉइंट में मैंने आपके साथ शेयर करना है एक इंतहाई बदतमीज और गलीज जबान वाली खातून ने नवाज शरीफ साहब के घर के बाहर खड़े होकर जिस तरह से जब वो सीढ़ियों से उतर रहे थे उनको गालियां निकाली और किस तरह से पीटीआई के लोग उसको सपोर्ट करते रहे। किसी के साथ डिफर करना, किसी के साथ इख्तलाफ रखना वो हर एक का जायज हक है, लेकिन बदतमीजी करना, गलाजतें करना, ये सब इसी पार्टी के जो सपोर्टर्स हैं उन्हीं को सूट करता है। तो वो मैंने आपको सबूत दिखाना, और वो इतनी गंदी औरत है कि मैं कहती हूँ कि अल्लाह माफ करे कि उसके अल्फाज सुनने वाले नहीं होते। पता नहीं यूट्यूब मुझे अलाउ करेगा कि नहीं कि मैं आपको उसकी गंदी गालियां सुनवा सकूं। और उसके अलावा मैंने आपको एक इंतहाई अहम खबर जो है वो ये देनी है कि तहरीक इंसाफ का अपना अंदर एक जो पार्टी वर्कर है, जो ओहदेदार है, उसने ये पोल खोल दी है कि किस तरह से अंदर जो है वो वाले काम हो रहे हैं। समझ आई। और एक पॉइंट मैंने आपके साथ शेयर करना है कि इमरान रियाज खान साहब जो हैं, जो अपनी मकबूलियत की पीक पर हैं, अफसोस होता है देखकर जब वो गलत खबरें फैलाते हैं। और पिछली बार भी मैंने उनका वीडियो बनाया था, उस वीडियो में भी मैंने आपके सामने तमाम सबूत रखे थे जिसमें मैंने बताया था कि कब कब कैसे कैसे उन्होंने गलत पोस्ट लगाकर अपनी ही हुकूमत के, अपने ही दौरे हुकूमत में जब पीटीआई की गवर्नमेंट थी तो जिन लोगों के साथ ज्यादतियां होती थी, अब वो इस पीडीएम गवर्नमेंट के ऊपर लगाकर उसके इल्जामात लगा रहे हैं और अभी वो किस तरह से पकड़े गए हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं। सबसे पहले कहां से शुरू करें? इमरान खान साहब की बीमारी से शुरू करें या अली अमीन गंडापुर? चले अली अमीन गंडापुर से शुरू करते हैं। आपको तो पता ही है ये शहद पीते हैं और आपको तो अच्छे तरीके से पता है ये बड़े इश्तिहारी किस्म के बंदे हैं और बहुत ही गंदी और गलीज किस्म की लैंग्वेज माजी में इस्तेमाल करते रहे हैं। शहबाज गिल और अली अमीन गंडापुर ये दो ऐसे हजरात हैं, और साथ में फवाद चौधरी साहब, उनको कौन भूल सकता है। बहुत अजीब किस्म की लैंग्वेज ये इस्तेमाल करते रहे हैं। और मजे की बात यह है कि अब जब इनके ऊपर मुकदमा दर्ज हुआ तो ये फरार हो गए। और एक और मजे की बात बता दूं कि शहबाज गिल दोबारा से फरार होते पकड़े गए हैं। वो बता ये रहे थे कि मैं हज और उमरा करने जा रहा हूं, लेकिन बेसिकली वहां से उन्होंने कहीं और जाना था, लेकिन क्योंकि उनका नाम ईसीएल में शामिल था तो उनको रोक लिया गया। और अली अमीन गंडापुर के साथ क्या हुआ कि ये तो मुल्क के अंदर ही जगह जगह मुख्तलिफ शहरों के अंदर छुप रहे थे। आखिरी डेस्टिनेशन इनका था जी डेरा इस्माइल खान, और डेरा इस्माइल खान के अंदर जो है ना ये छुपे हुए थे। और वहां पर आखिरकार पुलिस का बड़ा मार्का ये है कि पुलिस ने इनको पकड़ ही लिया। फिर इनको कहा कि साहब जी तुसी आपे आ जाओगे या असी तानू पूरे प्रोटोकॉल दे नाल ले आइए। और उसके बाद मजबूर होकर इन्होंने क्या किया कि अहाता अदालत में पहुंचे हैं जब, तो अहाता अदालत के अंदर ही अपने आप को कई घंटों तक महसूस कर लिया। उन्होंने सोचा कि जैसे खान साहब जाके अपने सपोर्टर्स के साथ छुप जाते हैं या वो आगे नहीं आते हैं तो उस तरह मैं भी छुप जाऊंगा, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं हुआ। मजे की बात यह है कि खान साहब की तो मकबूलियत है, उनके साथ तो लोग खड़े हो जाते हैं कटने मरने को, लेकिन अली अमीन गंडापुर के साथ कौन खड़ा होता। इसलिए अली अमीन गंडापुर ने जब खुद को बिल्कुल अकेला पाया तो ऊपर से हो गई जनाब अफ्तारी का वक्त आ गया, अफ्तारी हो गई। अफ्तारी भी मजे की बात यह है कि उन्होंने अहाता अदालत के अंदर ही बैठकर की, और फिर जब वो बाहर निकले और उन्होंने इधर उधर देखा कि कोई है तो नहीं, लेकिन पुलिस वाले अंकल्स जो है वो डंडा लेके ऑलरेडी खड़े थे और उन्होंने बख्तरबंद गाड़ी के अंदर डाला और अली अमीन गंडापुर को क्या कर दिया। अब होना पता क्या है, अली अमीन गंडापुर का भी सॉफ्टवेयर जब अपडेट हो जाएगा, उन्होंने भी आकर एक तकरीर फरमानी है खान साहब के साथ बैठकर, और पहला जो उनका बयान होगा वो ये होगा कि मेरे कपड़े उतारे गए और मेरे साथ ये कुछ हुआ। क्योंकि ये आपने पूरी सीरीज देखी होगी, शहबाज गिल ने भी ये कहा, उनके जो इमरान खान के भांजे हैं उन्होंने भी ये कहा, तो हर बंदा ये कहता है जी कपड़े उतारे। अब आई डोंट नो ये हकीकत है, ये झूठ है, ये फसाना है, लेकिन मुझे शहबाज गिल का वो जो सांस था ना लेना जब वो पकड़े गए थे वो मुझे वो एक फिल्म थी ना इंडिया की कि आप मुझे अच्छे लगने लगे, उसमें वो जो एक्ट्रेस थी ना वो इस तरह करती होती थी तो अब अली अमीन गंडापुर की बारी। अल्लाह माफ करे, हम, मेरा मकसद किसी का मजाक उड़ाना नहीं है, मेरा बताने का मकसद ये है कि आप पहले ही इस तरह की हरकतें ना करो। और आपको पता है कि अली अमीन गंडापुर के ऊपर इल्जाम अब की बार ये था कि इन्होंने कहा था कि अगर इमरान खान को किसी ने
पकड़ा तो जनाब हम पूरे इस्लामाबाद को यरगमाल बना लेंगे। और अल्लाह माफ करे ये हिडन मैसेजेस, जो सब्लिमिनल मैसेजेस, जिसको आप वोटेक्स मैसेजेस जिसे कहते हैं, माइंड प्रोग्रामिंग मैसेजेस जो ये देते हैं ना, वो ये देते हैं कि खुदा न खास्ता अगर खान को आप लोगों ने ना लेकर आए इक्तदार में तो हम अलग मुल्क बना लेंगे। इनका ख्याल है कि जैसे आज़ाद कश्मीर का अपना एक वजीर आजम है, इस तरह इनका अपना एक वजीर आजम होगा। अब जनाब रियासत के अंदर ये एक नया मुल्क बनाने का जो ख्वाब देखते हैं, अल्लाह माफ करे, वो कभी पूरा नहीं हो सकता। और सबसे बड़ी बात यह है कि अभी कुछ ही दिन पहले अली अमीन गंडापुर की एक साजिश पकड़ी गई थी कि बहुत बड़ा असलहा जो है ये ज़मान पार्क में मुंतकिल करने वाले थे, वो भी पुलिस ने पकड़ लिया था। अब अली अमीन गंडापुर से हम चलते हैं आगे इमरान रियाज खान साहब की तरफ। बड़े मंझे हुए शक्ल से, बड़े गोलू मोलू से और प्यारे से लगते हैं, लेकिन अल्लाह माफ करे कि वो ऐसी हरकत करते हैं कि कोई बंदा सोच नहीं सकता कि उम्रे पे बैठकर उन्होंने इतनी गलत पोस्ट लगाई हैं। अगर उनकी टीम ये सब कुछ कर रही है तो उनका ये फर्ज है कि वो एक पोस्ट लगाएं और उसमें वो बताएं कि ये मेरा काम नहीं बल्कि मेरी टीम की कारस्तानी है, लेकिन वो इसकी तरदीद भी नहीं करते। अब की बार जो उन्होंने हरकत की है वो जनाब उन्होंने ये किया कि उन्होंने एक पोस्ट शेयर की है जिसमें उन्होंने अखबार की एक कटिंग शेयर की है जिस पर लिखा हुआ था कि 21 नून लीगी उम्मीदवारों ने टिकट्स वापस कर दिए। यानी उनका कहने का मकसद ये था कि खान साहब की मकबूलियत इतनी है कि 21 नून लीगी जो लोग हैं उन्होंने अपने टिकट्स ही लेने से इनकार कर दिया है, वापस कर दिए हैं। जबकि हमने अखबार की जब पूरी कटिंग निकलवाई तो पता ये चला कि वो सन 2018 का अखबार था। यानी कि इमरान रियाज खान को इस बात का अंदाजा होना चाहिए कि सोशल मीडिया का दौर है और आपका प्रोपेगेंडा जो आप करते हैं, जो झूठ बोलते हैं, वो एक्सपोज हो जाता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो और औरिया मकबूल जान साहब, जिनकी मैं बहुत ही रिस्पेक्ट करती हूँ, लेकिन ये लोग इस चीज़ का ख्याल नहीं करते। ये बस चीज़ें शेयर कर देते हैं लेकिन बाद में उसकी तरदीद भी नहीं करते, उसको डिलीट भी नहीं करते, उसी तरह रहने देते हैं। अब चलते हैं जी पॉइंट नंबर 3 की तरफ। एक खातून जो कि जाती है, आपको पता है एवन फील्ड के बाहर कितने सारे लोग जाकर रोजाना एहतजाज करते हैं, जो कि उनका हक है, जमहूरी हक है, लेकिन गालियां देना, बदतमीजी करना, गलाजत बिखेरना। अब मैं चाहूंगी कि मेरा जो एडिटर है ना वो एक साइड पे गैलरी में वो खातून दिखा दे, मगर उसकी गालियां शायद हम नहीं सुना पाएंगे क्योंकि शायद यूट्यूब की पॉलिसी नहीं होती, लेकिन वो इतनी गंदी ज़बान इस्तेमाल कर रही थी। और मैं कहती हूँ कि यकीन माने कि हौसला है मियां नवाज शरीफ साहब का। मुझे एक वीडियो याद आता है, आज से कोई 2 साल पहले शायद मैंने वो वीडियो देखा था, जिसमें हुसैन नवाज जा रहे थे और एक बंदे ने उनके पास खड़े होकर बड़ी गंदी गंदी उनको बातें की, तो वो गुस्से से दरवाजा मार के गए थे। लेकिन बात ये कि जब आप सियासत एक ऐसा गंदा खेल है कि जब आप इसमें आ जाते हो तो बहुत सारी चीज़ें आपको बर्दाश्त करनी पड़ती हैं। आप करप्शन का ऐसा बयानिया इनके खिलाफ बना दिया गया है, ऐसी गंदी गंदी बातें करते हैं। मतलब आप किसी से डिफर करें, आप किसी से इख्तलाफ करें, लेकिन आपने ऐसी खवातीन छोड़ी कहाँ हैं? मुझे तो समझ नहीं आता ये खवातीन आती कहाँ से हैं, इनकी तरबियत क्या होती है? बाहर के मुल्कों में भी रहकर इतनी ज़्यादा ऑब्सेस्ड होती हैं, ये मेरी समझ से बाहर है। और इस खातून की ललकार अगर सुना सकें मेरे एडमिन तो वो आपको सुना देंगे, नहीं तो फिर मैं अगले पॉइंट पर चलती हूँ। चलिए जनाब अब आते हैं अगले पॉइंट पे। अगला पॉइंट जो है ये है कि एक तहरीके इंसाफ का ओहदेदार जो बेचारा ज़मान पार्क में खड़ा रहा, जिस दिन से इमरान खान की गिरफ्तारी की बातें चल रही थी, वो एक मर्द मुजाहिद बन के आगे खड़ा हुआ। उस बेचारे ने शेलिंग भी बर्दाश्त की, उसने मार भी खाई, उस बेचारे ने, वो जेल भी गया। अब वो 10 दिन बेचारा जेल रह के आया। अब उसने सोचा कि मुझे बहुत अवार्ड मिलेगा, मुझे सर पे और कंधों पे उठा लिया जाएगा, मैं ज़मान पार्क में जाऊंगा, मैं खान साहब के गले लग जाऊंगा, मैं कहूँगा खान तेरे वास्ते वेख मैं भी फैंटी खा के आया, देख खान तेरे वास्ते भी मैं अपने कपड़े लगा के आया। लेकिन वो बेचारा जब वहां पहुंचा, उसको अंदर जाने के लिए बैन कर दिया गया। उस बेचारे की शक्ल देख के उन्होंने कहा कि 10 दिन दी फैंटी खा के आया, उन्हें साढ़े कमदा नहीं रहा। वहां पे असद उमर भी थे। अब वो बंदा बेचारा इतना परेशान हुआ और उसने क्या कहा, उसने कहा, अल्लाह ताला मुझे माफ़ करे मैं ये वर्ड्स बोल रही हूँ, लेकिन ये उसने कहा क्योंकि वो पार्टी का बंदा, उसने कहा कि जी अंदर जो खवातीन जाती हैं उनको अलावा है और उनके साथ पैसे लेकर उनको अलावा जो वहाँ पर क्या करने आते हैं। अब ये बहुत अरसे से जो है ना कहा जाता है कि वो ज़मान पार्क नहीं बल्कि जनान पार्क की हैसियत इख्तियार कर चुका है। बहुत सारे लोग कहते हैं वहाँ पे गलत कारियाँ भी होती हैं। हालांकि मैं इस चीज़ से ये भी डिफर करती हूँ कि खान साहब तो नहीं कहते होंगे कि ये सब कुछ करो, लेकिन वहाँ ये सब कुछ चल रहा है। बल्कि यहाँ तक भी कि वहाँ तो अब कहते हैं कि इतना डरते हैं खान साहब की गिरफ्तारी से कि अगर वो कचरा सफाई करने वाले भी बेचारे बल्दिया के लोग आते हैं तो उनको भी वो कह देते हैं कि नहीं आओ। वहाँ पे सड़न की इतनी बदबू है कि जो ज़मान पार्क के इर्द गिर्द के लोग हैं, जो रिहायशी आबादी है, वो बेचारे हाथ जोड़ के इदारों को कह रहे हैं कि अल्लाह के वास्ते हमारी जान छुड़ाओ, लेकिन उनकी जान नहीं छूट रही। अब ये बंदा क्या कह रहा है जरा मुलाहिजा फरमाइए।
اداروں کو, اور جو پیسے لے کر یہ لوگوں سے پیسے لے کر اندر لوگوں کو داخل کرتے ہیں, یہ ہمارے خان کا گھر ہے. کون داخل کرتا ہے اندر؟ یہ انعام ہے, اس کے ساتھ اور 2-3 چور ہیں اور جو لونڈے بازی کرتی ہیں اور پیسے لے کر لوگوں کو اندر داخل کرتے ہیں. ہم ہم نے قربانیاں دی ہیں, یہ دیکھیں ان سے پوچھے نا, ہم نے لانگ مارچ وہ چاہے ابھی میں جیل سے چھوٹ کر آیا ہوں, ان کی کیا اوقات ہے؟ یہ ہمارے خلاف جناب ہمیں کیا کیا لونڈے بازی کیسے اندر نہیں کیا؟ کتنے دیر جیل میں رہے؟ ہم 10 دن جیل میں, ابھی میں پرسوں آیا ہوں, میرے ساتھ لڑکے صاحب یہاں ہمارے ساتھ موجود ہے, سب جیل سے آئے ہیں. وہ لڑکا یہ ہمارے ساتھ پوچھو جیل سے آیا ہے, ہمارے ساتھ پوچھو نیاز سے. کہاں سے گرفتار کیا گیا؟ ہم تو یہاں خان کے گھر سے, یہاں ہم خان کے کاندھوں کی پہرے داری ہم کر رہے تھے. اس کا روز جو آپریشن ہوا تھا جب خان صاحب, ہاں جو آپریشن اس میں موجود تھا, یہ تھا کبھی یہ نشان موجود ہے, ابھی یہ دیکھ یہ اب اور احساس جگہ پر میں آپ کو دکھاؤں تو آپ کو پتہ چل جائے گا. اور چلیے جناب اب چلتے ہیں عمران خان صاحب کی نایاب اور خطرناک بیماری کی طرف. ویسے نایاب اور خطرناک میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ خان صاحب کو اس لیے نایاب ہے, ادروائز تو دنیا میں بہت سارے لوگوں کو یہ بیماری ہوگی. اس کو کہتے ہیں شیزوفرینیا. شیزوفرینیا, اس کو جیسے مرضی منہ ٹیڑھا ویڑھا کر کے بولنے, مجھے اس طرح ہی بولنا آ رہا ہے. اب یہ بیماری خان صاحب کو لاحق ہے, اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس چیز کو نہیں مانتے کہ خان صاحب کو یہ بیماری لاحق ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ کیونکہ وہ سیاستدان ہے اور یو ٹرن لینا ان کا حق ہے, لیکن یہ بیماری ان کو کیسے لاحق ہے. اس سے پہلے میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ بتانا چاہتی ہوں ایک فلم سٹار کا, جن کا نام تھا پروین بابی. پروین بابی جو ہیں وہ 80 کی دہائی کی بالی ووڈ کی سپر سٹار ایکٹریس تھیں, اور اپنے کریئر کے پیک پہ تھیں, جب ان کو اچانک سے یہ پتہ نہیں تھا کہ ان کو شیزوفرینیا ہو گیا ہے. تو ہوا جناب یہ کہ وہ ایک دن اپنے فلم کے سیٹ پہ موجود تھیں, اور وہاں پہ امیتابھ بچن ان کے ساتھ شوٹ کر رہے تھے کہ اچانک سے انہوں نے چیخنا چلانا شروع کر دیا. اور پروین بابی نے یہ کہا کہ یہ جو اوپر فانوس لگا ہوا ہے, وہ فانوس جو ہے وہ میں نواز شریف کہنے لگی تھی, یعنی امیتابھ بچن نے, انہوں نے الزام لگایا, کیونکہ ہر چیز کا الزام تو نواز شریف پہ لگ جاتا نا. تو انہوں نے کہا کہ یہ جو اوپر فانوس لگا ہوا ہے نا, اس کو ڈھیلا کر دیا گیا ہے تاکہ جب میں اپنا سین ریکارڈ کروا رہی ہوں تو یہ میرے اوپر پھینک دیا جائے. تو وہاں لوگ بڑے حیران اور پریشان ہوئے. انہوں نے پہلی بار ایک سپر سٹار کے منہ سے ایسی بات سنی. انہوں نے پروین بابی سے پوچھا کہ آپ کو کس کے اوپر شک ہے, کہ کس نے یہ کہا ہے. تو پروین بابی کہتی ہے مجھے شک نہیں ہے, مجھے یقین ہے, یہ امیتابھ بچن نے ہی کیا ہے. اچھا, پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ انہوں نے بہت سارے ایکٹرز کے اوپر الزامات لگانے شروع کر دیے, اور جو بھی ان کے سامنے آتا وہ کہتی کہ یہ مجھے مارنا چاہتا ہے. اس وقت انڈسٹری کے لوگوں کو نہیں پتا تھا, اتنی 80s کے زمانے میں شیزوفرینیا کے بارے میں لوگ اتنے زیادہ وہ نہیں تھے, اویئر نہیں تھے. پھر ایک وقت آیا کہ ان کے کسی اپنے نے ان کو مشورہ دیا کہ آپ نا اپنے پاس ایک ٹیپ ریکارڈر رکھ لیں. جیسے ہی آپ کو لگے کہ کوئی آ کے آپ کو دھمکی دے کے گیا, جو بعد میں آپ چیختی چلاتی ہیں اور ہمیں بتاتی ہیں, آپ وہ ٹیپ ریکارڈر سنا دیا کریں, اس میں اس کی آوازیں ریکارڈ ہو جائیں گی. تو پتا چلا کہ وہ ٹیپ ریکارڈر تو خالی چلتا رہتا تھا, کیونکہ اس میں کسی کی دھمکیاں نہیں ہوتی تھی, لیکن وہ چیخ چیخ کے کہتی تھی دیکھو اس نے بھی دھمکی دی, اس نے بھی دھمکی دی. مزے کی بات یہ ہے کہ مہیش بھٹ کی وہ گرل فرینڈ بھی رہ چکی ہیں. تو ایک دن کیا ہوا کہ وہ مہیش بھٹ کے ساتھ گاڑی میں جا رہی تھی, تو انہوں نے راستے میں چلانا شروع کر دیا کہ اس گاڑی کے اندر بوم ہے, اور بوم کے ساتھ یہ جو ہے نا مجھے اڑانا چاہتے ہیں. کون؟ مہیش بھٹ. مہیش بھٹ نے کیا کیا, ان کو دھکا مار دیا اور وہ گاڑی سے دڑم نیچے گری. تو اس کے بعد کیا ہوا کہ انہوں نے جب دیکھا کہ میرے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہے, تو پوری انڈسٹری کے لوگوں نے تقریباً ان کا بائیکاٹ کر دیا, کیونکہ انہوں نے کہا کہ یہ تو ہر ایک کے اوپر الزام لگا دیتی ہیں. تو انہوں نے اپنے آپ کو اپنے گھر میں آئسولیٹ کر لیا. سن 2005 میں اچانک ان کے اپنے فلیٹ کے اندر ڈیتھ ہو گئی, اور اس کے بعد کئی دنوں تک وہ فلیٹ کے اندر لاش جو ہے وہ بند رہی. اس کی بدبو اور تعفن سے لوگوں کو پتا چلا کہ یہاں سے بدبو آ رہی ہے. پھر انہوں نے پولیس کو انفارم کیا, اور اللہ معاف کرے اندر سے گلی سڑی لاش کو نکالا. تو یہ پروین بابی کا حال تھا. اب عمران خان صاحب جو ہیں وہ بھی ہر ایک کے اوپر الزام لگاتے ہیں, یہ بھی مجھے مارنا چاہتا ہے, یہ بھی مجھے مارنا چاہتا ہے. وہ فانوس کا نام نہیں لیتے, لیکن کس چیز کا نام لیتے ہیں وہ میں آپ کو ثبوتوں کے ساتھ یہاں اسکرین پہ دکھاتی ہوں کہ وہ ماضی میں کیا کچھ کہتے رہے ہیں. جی تو دیکھیے آپ اسکرین پہ, میں یہاں سے آپ کو دیکھ کے بتاتی ہوں. کبھی وہ کہتے ہیں کہ مجھے زہر دینے کا پلان کر دیا ہے اور مجھے زہر دے کے مار دیا جائے گا. پھر وہ کہتے ہیں کہ پنجاب پولیس کے 5 لوگ جو ہیں وہ ان کو قتل کرنے کے لیے جو ہے وہ تیار ہیں, یہ انہوں نے کہا. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ مجھے آج کل مرتضیٰ بھٹو کی طرح اللہ معاف کرے قتل کیا جا سکتا ہے, اللہ تعالیٰ ان کو زندگی تندرستی دے. لیکن انہوں نے مرتضیٰ بھٹو کی طرح قتل ہونے کی بات کی. انہوں نے پنجاب پولیس کے اوپر الزام لگایا. آپ نے دیکھا کہ پنجاب پولیس کے جو ہیڈ تھے وہ بھی سامنے آئے, انہوں نے بھی کہا کہ یہ پروین بابی پہ آپ نے یقین نہیں کرنا. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ نہیں جی, ان کو زہر دے کر مارنے کا پروگرام ہے. پھر انہوں نے کہا کہ نواز شریف بس اس انتظار میں ہے کہ مجھے نااہل کیا جائے اور اس کے بعد مجھے
قتل کروا دیا جائے. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جوڈیشل کمپلیکس میں مجھے مارنے کی سازش کی گئی ہے. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ آئی جی پنجاب جو ہیں وہ اور آئی جی اسلام آباد پولیس ان کے قتل کا منصوبہ کر رہے ہیں, وہ ان کو مارنا چاہتے ہیں. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ نہیں جی, آئی جی پنجاب اور ان کے جو اسلام آباد کے ہیں وہ ان کے ہینڈلرز بیسکلی منصوبہ بنا رہے ہیں. پھر انہوں نے ہماری فوج کے اوپر الزامات لگائے. پھر انہوں نے جنرل عاصم منیر کے اوپر الزامات لگائے. پھر انہوں نے جس کا نام ان کے منہ میں آیا اس کے اوپر انہوں نے الزامات لگائے. لیکن اس پروین بابی کی قسمت دیکھیے کہ شیزوفرینیا کی وجہ سے اچانک سے وہ ان تمام الزامات, ان تمام یہ جو بھی ہمارے ملک کے اندر ہو رہا ہے اس کو بھول جاتے ہیں اور اچانک سے ایک بیان جاری کرتے ہیں. اور وہ بیان سننے کے بعد اب اپنا سر پکڑ کے بیٹھ جائیں گے, اپنا سر پیٹیں گے. کچھ لوگ اسے چال کا نام دے رہے ہیں لیکن میں اسے شیزوفرینیا ہی کہوں گی, کیونکہ خان صاحب کیا کر رہے ہیں, انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو کے حق میں ایک ویڈیو بیان جاری کر دیا ہے, اور حق میں اس طرح سے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ بیسیکلی ہمارے اور اسٹیبلشمنٹ کے بیچ میں تو کچھ تھا ہی نہیں, ہم تو اوکے تھے, گلو گلو تھے, لیکن یہ جو کچھ کرا رہی تھی یہ تو پی ڈی ایم کرا رہی تھی. ذرا ملاحظہ فرمائیے. دوسری کیا کوشش ہے کہ جو ملک کی سب سے بڑی جماعت ہے اس کے بیچ میں اور پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ ادارے, فوج کے ادارے کے بیچ میں فاصلے بڑھائے جائیں, مس انڈرسٹینڈنگ کریٹ کی جائے, کسی نہ کسی طرح آپس میں یہ دو ٹکرا جائیں. ان کو یہ نہیں فکر کہ پاکستان میں یہ ہو چکا ہے ایک دفعہ, جب 1970 میں جو پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی جب الیکشن جیت گئی تو تب بھی یہ کیا گیا تھا, ذاتی مفادات کے لیے اس سب سے بڑی پارٹی کو فوج کے ساتھ ٹکرا دیا ان لوگوں نے جنہوں نے ذاتی فائدے اپنا سوچا تھا, اور پاکستان ٹوٹ گیا تھا. آج بھی وہی کوششیں ہو رہی ہیں, ملک کی خاطر نہیں, ان کو اپنی ذات کے لیے یہ پوری طرح کوشش کر رہے ہیں کہ آپس میں ہمارا کوئی ٹکراؤ, کسی طرح یہ تاثر دیا جائے کہ جناب فوج ہے پیچھے اس کے, جو کہ تحریک انصاف کے خلاف جو پوری کاروائیاں ہو رہی ہیں. تو اس کے بارے میں یہ جو یو ٹرنز اس طرح آتے ہیں نا, اس طرح, اسے میں یہ کہوں گی کہ یہ ایسے نہیں بلکہ جلیبی کی طرح سیدھے یو ٹرنز ہیں. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے, آپ لوگ کیا سوچتے اور سمجھتے ہیں؟ کامنٹ سیکشن میں آئیے, شیئر کیجیے اور مجھے بتائیے کیا علی امین گنڈا پور کو اریسٹ کرنا صحیح قدم تھا؟ کیا آپ اس بات سے ایگری کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب یو ٹرنز نہیں بلکہ یو ٹرنز کے ماسٹر ہیں, ان کو شیزوفرینیا کی بیماری ہیں؟ کیا وہ یہ جو بیان انہوں نے جاری کیا اس کے بارے میں آپ کیا سوچتے ہیں؟ کیا وہ ان کا پی ٹی آئی کا عہدیدار جو کہ زمان پارک کے باہر کھڑا ہو کے ساری اندر کی کہانی بتا رہا ہے, کیا آپ اس کی بات سے اتفاق کرتے ہیں؟ کیا آپ عمران ریاض خان صاحب جو ہیں, جو جھوٹی خبریں وہ پھیلاتے ہیں اور اس سے وہ ویوز لیتے ہیں, اس سے ایگری کرتے ہیں یا ڈس ایگری کرتے ہیں؟ اور کیا آپ اس خاتون کی اس حرکت کو جسٹیفائی کرتے ہیں جو نواز شریف صاحب کے سامنے کھڑے ہو کر اتنی گندی گندی گالیاں نکال رہی تھی؟ اگر سوچیں اس کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو تو اس کی کیا حالت ہو. ان تمام باتوں کے بارے میں دیکھیے, اختلاف میں بھی کرتی ہوں, آپ بھی کرتے ہوں گے. ہو سکتا ہے ابھی آپ میرا ولاگ دیکھ رہے ہو, آپ کسی اور پارٹی کو سپورٹ کرتے ہو سکتا ہے کہ آپ تمیز کے دائرے میں رہ کے کامنٹ سیکشن میں آ کے کامنٹ کریں, تو میں آپ کے کامنٹ کو پبلک کروں گی انٹل کے کوئی گالی نہ دے. تو جو کچھ بھی آپ لوگ سوچتے سمجھتے ہیں اس کے بارے میں آ کے بتائیے, اور بتائیے کہ ہمارے معاشرے میں یہ جو ناسور ہے, جو ایک بیج بویا گیا ہے, نفرت تو ٹھیک تھی لیکن نفرت کے بھی اگلے لیول کو کراس کر کے جو گندگی اور بدتمیزی کی جاتی ہے, جو گندی لینگویج استعمال کی جاتی ہے, اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ جو کچھ بھی آپ لوگ سوچتے سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے سے کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.